बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इमिग्रेशन पासपोर्ट ऑफिस का क्योंकि हम मेरिट डिस्कस कर चुके थे, उसके बाद जो मुझे मैसेजेस आए, ये जो कमेंट्स में लोगों ने पूछा कि इंटरव्यू की तैयारी कहाँ से की जाए या कुछ टिप्स इंटरव्यू के हवाले से, तो थोड़ी सी बात आज हम इंटरव्यू के हवाले से कर लेंगे कि आपने इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कैसे होकर जाना है, या इंटरव्यू कैसे होता है, या आपने कैसे रिस्पॉन्ड करना है। वो कुछ टिप्स हैं, वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा मेरे अपने यानी जो इंटरव्यूज़ का एक्सपीरियंस है उसकी बेस पे। देखें, इंटरव्यू के अंदर 3 चीज़ें मेनली डिपेंड करती हैं: आपका कॉन्फिडेंस, आपका स्पीकिंग स्टाइल और आपकी ड्रेसिंग। स्पीकिंग स्टाइल से मुराद ये है कि आप जो वर्ड्स जो है ना, वो इतने क्लियर कट बोलें कि अगले बंदे को सिंपली समझ आ जाए, उसको दोबारा से पूछने की ज़रूरत ना पड़े कि आपने क्या कहा है। उसके बाद ड्रेसिंग की अगर आप बात करें, तो इंटरव्यू की जो ड्रेसिंग है, वो आप फॉर्मल ड्रेसिंग करके जाएँ। यानी अगर आप पैंट शर्ट पहनना पसंद करते हैं, तो आप 3 पीस सूट पहन के जाएँ, टाई लगा के जाएँ, अच्छा शूज़ पॉलिश किया हो वो आप पहन के चले जाएँ। लेकिन अगर बाज़ औक़ात ये भी होता है, कुछ लोग पैंट शर्ट पहनना पसंद नहीं करते या पैंट शर्ट में कंफर्टेबल फ़ील नहीं करते, उनको शुरू से आदत होती है कि वो शलवार कमीज़ पहनते हैं। तो उस दिन अगर आप शलवार कमीज़ पहनते हैं शुरू से, और आप उस दिन अचानक से पैंट शर्ट पहन के या 3 पीस सूट लगा के चले जाते हैं, तो आप उसके अंदर सारा दिन अनकंफर्टेबल रहेंगे, इंटरव्यू के दौरान भी अनकंफर्टेबल रहेंगे, तो वो कुछ अच्छा इम्पैक्ट नहीं पड़ता। आप वही ड्रेस पहन के जाएँ जिसमें आप कंफर्टेबल हैं। आप शलवार कमीज़ में कंफर्टेबल हैं, आप वही पहनते हैं तो वही पहन के चले जाएँ। लेकिन ये है कि सिंपल शलवार कमीज़ भी ना पहन के जाएँ, यानी उसके ऊपर मौसम के हिसाब से कोई चीज़ पहन लें। अगर सर्दियों का मौसम है तो ऊपर से कुछ अच्छा-सा कुछ कोट टाइप कुछ पहन लें। कोट भी इस तरीके का फैंसी टाइप कोट ना हो जिससे लगे कि शायद आप वलीमे के अंदर आए हुए हैं। इंटरव्यू वाला एक फॉर्मल सा कोट पहन के जाएँ, नहीं तो आप गर्मियों का मौसम है तो वेस्ट कोट ऊपर से पहन लें और चले जाएँ। अच्छा जूता आपने पहना हो, शलवार कमीज़ प्रेस्ड हो, तो कोई मसला नहीं है, आप शलवार कमीज़ में भी इंटरव्यू दे सकते हैं। उसके बाद आपका कॉन्फिडेंस, अब बाज़ औक़ात होता है कि कैंडिडेट्स जो होते हैं ना, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम इंटरव्यू दे रहा हो, तो समटाइम्स होता है कि जो कैंडिडेट्स है उसके हाथ काँप रहे होते हैं, या आवाज़ जो है ना वो ऐसे कँप-कँपा रही होती है और वर्ड्स सही बोल नहीं पा रहा होता, तो उससे लगता है कि इंसान पज़ल्ड है। तो ऐसा नहीं लगना चाहिए, कॉन्फिडेंस आपका ठीक होना चाहिए। फिर बात करते हैं कि इंटरव्यू के लिए अब आपके सामने एक पूरा पैनल होगा, जिसके अंदर एक पैनल का चेयरमैन होगा, डिपार्टमेंट का रिप्रेजेंटेटिव होगा, उसके अलावा एक साइकोलॉजिस्ट होगा साइकोलॉजिकल असेसमेंट के लिए, उसके अलावा 1-2 बंदे और भी हो सकते हैं, यानी कम से कम पैनल के अंदर 3 लोग तो ज़रूर होंगे, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। अब जब आपने इंटर होना है, तो सबसे पहले तो आपने परमिशन लेनी है उनसे, परमिशन के बगैर इंटर नहीं होना रूम के अंदर। परमिशन आपको मिल जाएगी, आप अंदर चले जाते हैं, और तब तक आपने नहीं बैठना चेयर पे जब तक आपसे बैठने को वो कहें ना। बाज़ औक़ात ये होता है कि वो डायरेक्ट ही आप इंटर होते हैं तो आपको कह देते हैं कि तशरीफ़ रखें। लेकिन समटाइम्स ये होता है कि वहाँ पे वो थोड़ी-सी गेम ये भी करते हैं कि वो आपको इग्नोर करते हैं। सिर्फ़ ये चेक करने के लिए कि अगर आपको इग्नोर किया जाए तो आप कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, और अगर आपको प्रैक्टिकल लाइफ़ में इग्नोर किया जाए तो आप अगले बंदे की अटेंशन जो है अपनी तरफ डाइवर्ट किस तरीके से करते हैं। बाज़ औक़ात होता है ना कि अगर आपको कोई इग्नोर कर रहा हो, तो आप समटाइम्स प्रैक्टिकल लाइफ़ में क्या करते हैं कि आपके पास कोई टेबल पड़ा है या कोई और चीज़ पड़ी है, तो आप वो बजाना शुरू कर देते हैं या मुँह से आवाज़ें निकालते हैं ताकि अगला बंदा आपकी तरफ तवज्जो करे। तो सिर्फ़ यही चेक करने के लिए आपको। अगर वो आपको इग्नोर करते हैं, तो आप चुप करके खड़े रहें, लेकिन अगर ज़्यादा टाइम हो जाता है, यानी 25-30 सेकंड गुज़र गए हैं, वो आपकी तरफ देख ही नहीं रहे या अपने काम में लगे हों, तो आप उनसे परमिशन माँग के बैठ भी सकते हैं। सर शुड आई सिट डाउन? क्या मैं बैठ जाऊँ? तो इस तरीके से वो आपको परमिशन मिल जाएगी, आप बैठ जाएँ। फिर नेक्स्ट ये होता है कि बाज़ औक़ात पैनल का जो चेयरमैन है ना, वो आपसे फ्रैंक होने की कोशिश करता है। क्योंकि कैंडिडेट्स अक्सर जो हैं वो पज़ल्ड होते हैं, तो उनको जो है ना काम डाउन करने के लिए वो थोड़ा-सा फ्रैंक होने की कोशिश करते हैं, ताकि आप थोड़े से काम डाउन हो जाएँ और आपसे बात का आगाज़ किया जाए। तो अगर वो आपसे फ्रैंक होने की भी कोशिश करते हैं, तो आपने ज़रूरत से ज़्यादा फ्रैंक नहीं हो जाना। उस तरीके से नहीं हो जाना जैसे दोस्ताना माहौल होता है आपस में, यानी उनके ओहदे का, उनके डेज़िग्नेशन का, यानी उनकी उम्र का, सीनियॉरिटी का, वो भी आपने ख़्याल रखना है, और ज़रूरत से ज़्यादा उनसे फ्रैंक भी नहीं होना। फिर अगली बात ये है कि आपने इंटरव्यू के अंदर झूठ नहीं बोलना, बनावट नहीं करनी। यानी वो आपसे इंट्रोडक्शन आपका लेंगे, आपका फैमिली बैकग्राउंड सबसे पहले पूछेंगे इंट्रोडक्शन के बाद। तो जो आपका फैमिली बैकग्राउंड है, जिस बैकग्राउंड से आप आते हैं, वो आपने बताना है। आपने ज़रूरत से ज़्यादा अपने आप को यानी बेबस भी शो नहीं करना, और ज़रूरत से ज़्यादा यानी अमीर भी शो नहीं करना कि मैं तो बहुत ज़्यादा अमीर हूँ, मुझे तो ज़रूरत ही नहीं है, ना ही भी मिली ये नौकरी तो मुझे कोई नहीं है। या आपने ये भी नहीं कहना कि जी मेरा तो पीछे घर नहीं चल रहा, सर्कल नहीं चल रहा, मुझे बड़ी अशद ज़रूरत है इस नौकरी की। तो आपने इस तरीके से खुद को रिप्रेज़ेंट नहीं करना। आपने
یعنی جو آپ ہیں نیچرلی وہ آپ نے ان کو بتانا ہے، کیونکہ اگلے جو ہوتے ہیں وہ بہت ہی سینئر ہوتے ہیں، ان کی اسی کام کے اندر عمر گزری ہوتی ہے، تو آپ اگر جھوٹ بولیں گے، بناوٹ سے کام لیں گے تو چہرے کے ایکسپریشن سے بھی پتہ چل جاتا ہے، اور انٹرویو میں کسی نہ کسی پوائنٹ پہ آپ کا وہ جھوٹ جو ہے وہ پکڑا جائے گا اور آپ بعد میں شرمندہ ہوں گے، تو آپ نے جھوٹ سے کام نہیں لینا۔ پھر نیکسٹ جو آپ سے کوشچننگ ہوتی ہے، اس کوشچننگ کا آپ نے ٹو دی پوائنٹ آنسر دینا ہے، اگر آپ کو آتا ہے تو آپ بتائیں، لیکن گیس کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یار شاید یہ ہو سکتا ہے، سر مجھے لگتا ہے شاید یہ ہوگا، شاید والی بات نہیں کرنی ہے، آپ نے ایگزیکٹ ٹو دی پوائنٹ ان کو آنسر دینا ہے۔ اگر آپ کو نہیں پتہ تو بجائے اس کے کہ آپ غلط ان کو بتائیں یا کچھ اپنی طرف سے ایفیشنسی جھاڑنے کی کوشش کریں، آپ ان سے معذرت کریں کہ سوری مجھے نہیں پتہ۔ پھر جو سائیکولوجسٹ جو ہوگا نا، جو سائیکولوجیکل اسسمنٹ آپ کی کرے گا، وہ آپ سے کچھ اس طریقے کے کویشچن بھی کریں گے، چیئرمین کر لے گا یا وہ کر لے گا، کچھ ایسے عجیب و غریب کویشچن جس سے انسان کو لگتا ہے کہ یار غصہ بھی آ سکتا ہے انسان کو، یار یہ کیا سوال ہوا، وہ اس طریقے کے کویشچن بھی آپ سے کریں گے، یا اس طریقے کی حرکتیں بھی آپ کے سامنے کریں گے جس سے آپ کو لگے گا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، یہ یہاں پہ انٹرویو ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، صرف آپ کو چیک کرنے کے لیے۔ تو آپ نے وہاں پہ غصہ نہیں کرنا، اور ضرورت سے زیادہ اسمائل بھی پاس نہیں کرنی ہے آپ نے کہ آپ وہ ایسے آپس میں باتیں کر رہے ہیں اور آپ ایسے ہی مسکراتے جائیں، وہ بھی بندہ عجیب لگتا ہے۔ اور آپ نے غصہ بھی نہیں کرنا، یہ آپ کا سائیکالوجسٹ جو ہوگا نا وہ آپ کا ٹیسٹ لے رہا ہوگا، سائیکولوجیکل ٹیسٹ لے رہا ہوگا۔ پھر نیکسٹ آپ آ جاتے ہیں، کوشچننگ ہے نا وہ آپ سے باری باری ہوگی، یعنی کہ پہلے جو ہے پینل کا چیئرمین وہ کوشچننگ کرے گا، اس کے بعد پھر وہ آگے کسی ممبر کو ریفر کر دے گا، اس کے بعد پھر ہو سکتا ہے وہ ڈپارٹمنٹ کا جو بندہ بیٹھا ہے اس کو ریفر کر دے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پینل کے اندر کوئی ایسا شخص بھی نکل آئے، کیونکہ آپ کے ڈاکومنٹ سامنے پڑے ہوتے ہیں، آپ نے جو ڈگری کی ہو سکتا ہے اس ڈگری کا کوئی اسپیشلسٹ بندہ بھی آگے بیٹھا ہو، اگلے بندے نے بھی کسی ایک نے، مثال کے طور پہ آپ نے ایم ایس سی میتھ کی ہوئی ہے تو اگلا بندہ بھی کوئی میتھ کا بیٹھا ہو تو وہ آپ سے ڈگری کے ریلیٹڈ کویشچن کرنا شروع کر دے کہ آپ نے ڈگری کہاں سے کی، کس یونیورسٹی سے کی، آپ کون سے شہر سے آئے ہیں، کون پڑھاتا تھا، کس آتر کی بک پڑھتے تھے، کون سا سبجیکٹ آپ کو اچھا لگتا تھا، یعنی آپ ڈگری کی کمپلیٹ یعنی انفارمیشن لے کے جائیں، اپنی ڈگری کو کمپلیٹ یعنی ایک بار گو تھرو کر کے جائیں، آپ سے کسی طرح کا بھی کویشچن آپ کی ڈگری سے ریلیٹڈ ہو سکتا ہے۔ آپ جس شہر سے گئے ہیں، آپ اپنے انٹروڈکشن کے اندر اپنا وہ شہر بتائیں گے تو وہ آپ سے آپ کے شہر کے متعلق بھی سوال کر سکتے ہیں کہ آپ کے شہر کا اگر تو کوئی شاعر ہے آپ کے شہر کا، جیسے اگر آپ شجاع آباد سے ہیں یا اگر آپ ملتان سے ہیں، یا کوئی اس طریقے کی مشہور ہستی اگر آپ کے شہر سے بلونگ کرتی ہے تو آپ اس کے ریلیٹڈ بھی پڑھ کے جائیں، وہ آپ سے کویشچن کر سکتے ہیں کہ جی آپ کے شہر کی کیا چیز مشہور ہے، یا آپ کے شہر کا کون سا شاعر مشہور ہے، اس طریقے کا کویشچن بھی آپ سے ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد پھر جب ڈپارٹمنٹ کا بندہ آپ سے کویشچننگ کرے گا نا، تو آپ جس ڈپارٹمنٹ کا انٹرویو دینے کے لیے گئے ہیں، مثال کے طور پہ آپ امیگریشن پاسپورٹ آفس کا انٹرویو دینے کے لیے گئے ہیں، اس کی سارا آپ بایو ڈاٹا لے کے جائیں، اس کی ساری ہسٹری پڑھ کے جائیں، کب بنا، کس منسٹری کے اندر آتا ہے، کرنٹلی کون سا اس کا منسٹر ہے، اور اس کا کام کیا تھا، اس کا کوئی ایکٹ وغیرہ ہے تو وہ پڑھ کے جائیں، تو یہ ساری چیزیں ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ بھی پڑھ کے جائیں۔ پھر جس پوسٹ کا آپ انٹرویو دینے کے لیے گئے ہیں وہ پوسٹ بھی آپ ساری کی ساری جو ہے نا پڑھ کے جائیں، خصوصاً اگر آپ اسسٹنٹ یو ڈی سی ایل ڈی سی یا اسٹینوٹائپسٹ یا ڈیٹا انٹری آپریٹر کا انٹرویو دینے کے لیے گئے ہیں، تو سیکریٹری انسٹرکشن کا جو مینول میں نے آپ کو بتایا تھا اس میں اس کی ساری ڈیوٹیز جو ہیں یا اس کے کام سے ریلیٹڈ جتنی بھی ٹرمز ہیں وہ ساری آپ پڑھ کے جائیں، ایبریویشنز ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ ریکارڈ کیپنگ ہے کیونکہ یہ ساری کلیریکل جابس ہیں تو اس کے اندر ریکارڈ کیپنگ ہوتی ہے، تو آپ سے اس طریقے کے کویشچن بھی کرے گا ڈپارٹمنٹ کا بندہ، تو یعنی ڈپارٹمنٹ کی کمپلیٹ انفارمیشن اور جس پوسٹ کا آپ انٹرویو دینے گے اس کی بھی کمپلیٹ انفارمیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے، سب کچھ آپ پڑھ کے جائیں، اس طریقے سے آپ نے انٹرویو کی تیاری کر لینی ہے اور اس طریقے سے آپ نے انٹرویو دے دینا ہے۔ باقی اگر کسی کو مزید کچھ مشکل ہے یا کسی کا کوئی کویشچن ہے تو وہ کمنٹس میں پوچھیے گا، انشاءاللہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا، رپلائی کروں گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔